कायनात की सबसे पेचीदा चीज़। और मज़े की बात यह है कि वो हम सबके अंदर ही मौजूद है। जी हाँ, बात हो रही है इंसानी दिमाग की। तो आइए न्यूरो साइंस की रोशनी में इसके कुछ राजों से पर्दा उठाने की कोशिश करते हैं। दिमाग को समझना, आप जानते हैं, बिल्कुल ऐसा है जैसे किसी ब्लैक बॉक्स को खोलने की कोशिश करना। जैसे हवाई जहाज का फ्लाइट रिकॉर्डर होता है ना, जो अपनी हर परवाज का सारा राज संभाल कर रखता है, बिल्कुल उसी तरह हमारा दिमाग भी हमारी हर सोच, हर जज्बे और हर याद का, यानी हमारे पूरे वजूद का राज अपने अंदर छुपाए हुए है। तो इस ब्लैक बॉक्स को खोलने के लिए हमारा सफ़र कैसा होगा? सबसे पहले हम देखेंगे कि दिमाग एक पुरअसरार ब्लैक बॉक्स क्यों है। फिर न्यूरो साइंस की दुनिया में कदम रखेंगे जो इसके राज फाश कर रही है। इसके बाद दिमाग के अंदर एक छोटा सा सफ़र करेंगे। फिर बात होगी न्यूरोप्लास्टिसिटी की, यानी दिमाग कैसे बदलता है। इसके बाद हम अपने समाजी दिमाग और मिरर न्यूरॉन्स को समझेंगे। और आखिर में हम इस सवाल का जवाब तलाश करेंगे कि भाई ये सारा इल्म हमारे लिए अहम क्यों है। चलें तो फिर अपने सफ़र का पहला कदम उठाते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर दिमाग को इतना पुरअसरार क्यों कहा जाता है और ये कैसे हमारी अंदरूनी और बैरूनी दुनिया को आपस में जोड़ता है। आखिर ये इतना पेचीदा है क्यों? वजह बहुत सादा लेकिन गहरी है। ये हर उस चीज़ को कंट्रोल करता है जो हमें इंसान बनाती है। हमारा जिस्म, हमारा जहन, हमारा शऊर और तो और हमारे लाशऊर के वो गहरे गोशे भी जिन तक हमारी रसाई नहीं होती। सब कुछ इसी एक मरकज से जुड़ा हुआ है। तो सवाल ये है कि इस ब्लैक बॉक्स को खोलने की चाबी आखिर है क्या? जी, इस चाबी का नाम है न्यूरोसाइंस। ये साइंस की एक निस्बतन नई लेकिन बहुत ही ताकतवर शाख है, जो जदीद टेक्नोलॉजी और तहकीक की मदद से दिमाग के एक एक राज से पर्दा उठा रही है। अगर बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में समझें तो न्यूरोसाइंस वो इल्म है जिसने साइंसदानों को एक तरह से दिमाग के अंदर झांकने की सलाहियत दे दी है। जदीद टेक्नोलॉजी की बदौलत अब वो ये देख सकते हैं कि सोचते हुए या महसूस करते हुए दिमाग में क्या हलचल हो रही है। पहले ये बिल्कुल नामुमकिन था और इसीलिए इस शोबे ने हमारी समझ में एक इनकलाब बर्पा कर दिया है। और ये सिर्फ किताबी बातें नहीं हैं। न्यूरोसाइंस की वजह से ही आज हम ज़हनी सेहत के मसाइल जैसे डिप्रेशन और एंजाइटी को पहले से कहीं बेहतर तरीके से समझ पा रहे हैं। और जब समझ बेहतर होती है तो जाहिर है तशखीस और इलाज भी ज़्यादा मुअस्सर हो जाता है। चलें, अब वक्त है दिमाग के अंदर एक हकीकी सफ़र का। हम बाहर से यानी इसकी बड़ी साख्तों से शुरू करेंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता अंदर खलियों की खुर्दबीनी दुनिया तक जाएंगे। अच्छा, दिमाग कितना बड़ा और पेचीदा है इसका अंदाज़ा सिर्फ एक अदद से लगाइए, 100 अरब। जी हाँ, हमारे दिमाग में तकरीबन 100 अरब न्यूरॉन्स होते हैं। ये तादाद हमारी अपनी कहकशां मिल्की वे के सितारों से भी ज़्यादा है। सोचें ज़रा, हर न्यूरॉन एक छोटे से कंप्यूटर की तरह है और ये सब मिलकर एक ऐसा नाकाबिले यकीन नेटवर्क बनाते हैं जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। दिमाग का जो सबसे बड़ा हिस्सा है, जिसे सेरिब्रल कॉर्टेक्स कहते हैं, वो मज़ीद 4 हिस्सों में बटा हुआ है। उन्हें लोब्स कहते हैं। फ्रंटल लोब जो है वो हमारे फैसले करने और अखलाकियात का जिम्मेदार है। पैराइटल लोब हमें अपने इर्द गिर्द की दुनिया को समझने में मदद देता है। टेम्पोरल लोब का काम जज्बात और यादों को संभालना है। और ऑक्सीपिटल लोब हमारी देखने की हिस्स को कंट्रोल करता है। इसको ना एक ऑर्केस्ट्रा की तरह समझें। हर हिस्सा अपना अपना साज बजा रहा है, लेकिन जब ये सब एक साथ मिलकर काम करते हैं तभी हमारी मुनफरिद शख्सियत की खूबसूरत धुन बनती है। अब थोड़ा और गहराई में उतरते हैं। अगर दिमाग को एक बहुत बड़ा शहर मान लिया जाए तो न्यूरॉन्स उस शहर की हर एक इमारत हैं। यही वो बुनियादी खलिए यानी बेसिक सेल्स हैं जो आपस में बातचीत करते हैं और उसी बातचीत से हमारी हर सोच, हर एहसास और हर अमल जन्म लेता है। तो हर न्यूरॉन में मालूमात का सफ़र होता कैसे है? देखें, पैगामात डेंड्राइट्स नामी शाखों से अंदर आते हैं, फिर सेल बॉडी में उन पर काम होता है। उसके बाद पैगाम एक्सॉन नामी एक लंबी तार से आगे भेजा जाता है और आखिर में साइनैप्स नामी एक बहुत ही छोटे से फासले को पार करके ये अगले न्यूरॉन तक पहुंच जाता है। अच्छा, ये पैगामात सफ़र कैसे करते हैं? ये या तो बिजली के सिग्नल्स होते हैं या फिर न्यूरोट्रांसमीटर्स कहलाने वाले केमिकल्स के जरिए।
آپ نے ڈوپامین اور سیروٹونن جیسے نام تو سنے ہی ہوں گے. یہ وہی کیمیکل میسنجرز ہیں. جب ان کیمیکلز کا توازن بگڑ جاتا ہے نا تو ذہنی صحت کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ بہت سی دوائیں اسی توازن کو ٹھیک کرنے پر کام کرتی ہیں. دماغ کی کہانی ہماری پیدائش سے بھی بہت پہلے شروع ہو جاتی ہے. یہ بات واقعی حیران کن ہے کہ حمل کے صرف 18ویں دن ہی دماغ کی بنیاد رکھ دی جاتی ہے اور صرف 125 دن کے اندر اندر وہ پورے 100 ارب دماغی خلیوں کا سیٹ مکمل ہو چکا ہوتا ہے. یہ سب کچھ ماں کے پیٹ کے اندر خاموشی سے ہو رہا ہوتا ہے. اور اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بہت تیز ہے تو ذرا یہ سنیے. جب دماغ بننے کا عمل اپنے عروج پر ہوتا ہے تو ہر 1 منٹ میں 2.5 لاکھ نئے دماغی خلیے بن رہے ہوتے ہیں. یہ رفتار ہمیں بتاتی ہے کہ زندگی کے بالکل شروع میں دماغ کی تعمیر کا کام کتنا پیچیدہ اور ناقابل یقین حد تک تیز ہوتا ہے. اب ہم ایک ایسے انقلابی آئیڈیا کی بات کریں گے جس نے دماغ کے بارے میں ہماری ساری پرانی سوچ کو بدل کر رکھ دیا ہے، اور وہ آئیڈیا ہے نیوروپلاسٹسٹی. یعنی یہ خیال کہ ہمارا دماغ کوئی پتھر کی لکیر نہیں ہے بلکہ یہ مسلسل بدلتا رہتا ہے. دیکھیں، کئی دہائیوں تک سائنسدانوں کا یہی ماننا تھا کہ ہم جس دماغ کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں بس وہی رہتا ہے، اسے بدلا نہیں جا سکتا. لیکن اب ہم جانتے ہیں کہ یہ بات بالکل غلط تھی. جدید تحقیق نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہمارا دماغ ایک زندہ دھڑکتا ہوا عضو ہے جو ہمارے تجربات کی بنیاد پر ہر روز خود کو بدلتا ہے، خود کو نئے حالات کے مطابق ڈھالتا ہے. تو یہ ہوتا کیسے ہے؟ بہت آسان ہے. جب بھی ہم کچھ نیا سیکھتے ہیں، کوئی نئی عادت اپناتے ہیں یا یہاں تک کہ مثبت سوچتے ہیں تو ہمارے دماغ میں موجود نیورونز کے درمیان سچ مچ نئے راستے اور نئے کنیکشنز بنتے ہیں. اور یہی وہ طاقتور عمل ہے جو ہمیں امید دلاتا ہے کہ ہم بری عادتیں چھوڑ سکتے ہیں، نئی چیزیں سیکھ سکتے ہیں، اور یہاں تک کہ ان ذہنی بیماریوں سے بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں جنہیں کبھی لا علاج سمجھا جاتا تھا. اچھا، دماغ صرف ہمیں ہم نہیں بناتا، یہ ہمیں ایک دوسرے سے بھی جوڑتا ہے. تو آئیے اب دماغ کے اس سماجی پہلو پر بات کرتے ہیں اور ایک بہت ہی دلچسپ دریافت کو سمجھتے ہیں جسے مرر نیورونز کہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ انہیں مرر یعنی آئینہ نیورونز کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ ہمارے دماغ میں دوسروں کے کاموں اور ان کے جذبات کو بالکل آئینے کی طرح منعکس کرتے ہیں. مثال کے طور پر جب ہم کسی کو مسکراتے ہوئے دیکھتے ہیں نا تو ہمارے دماغ کا ایک حصہ ٹھیک ویسے ہی ایکٹیو ہوتا ہے جیسے ہم خود مسکرا رہے ہوں. تو ان کا کردار ہماری سماجی زندگی کے لیے انتہائی اہم ہے. یہی وہ خلیے ہیں جو ہمیں دوسروں کے ساتھ ہمدردی کرنے، ان کو دیکھ کر سیکھنے اور گہرے رشتے بنانے میں مدد دیتے ہیں. کچھ ریسرچ تو یہ بھی کہتی ہے کہ آٹزم جیسی حالاتوں میں شاید انہی مرر نیورون سسٹمز کے کام میں کچھ کمی ہوتی ہے. تو اب ہم اپنے سفر کے آخری حصے پر ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ سب کچھ جاننا آخر ضروری کیوں ہے؟ اس کا جواب اس علم میں چھپی ہوئی عملی طاقت میں ہے. اس ساری گفتگو کا خلاصہ یا نچوڑ بس یہ ہے کہ اپنے دماغ کو سمجھنا دراصل خود کو سمجھنا ہے، اور یہ علم ہمیں اپنی ذہنی صحت کو بہتر بنانے اور اگر کوئی مسئلہ ہو تو اس کا مؤثر طریقے سے سامنا کرنے کی طاقت دیتا ہے. تو آخر میں اس گفتگو کو ایک طاقتور سوال پر ختم کرتے ہیں. اگر یہ سچ ہے کہ انسانی دماغ بدل سکتا ہے، اگر ہم اپنی سوچ، اپنی عادتوں کو اپنی مرضی سے نیا رنگ دے سکتے ہیں، تو پھر اس علم کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ خود کو بہتر بنانے کے امکانات سچ پوچھیں تو لامحدود ہیں.